कराची। सनत व हिरफत का मरकज कराची, जहां बुलंद व बाला इमारतें हजारों लोगों को रोजगार फराहम करती हैं। इसी शहर कराची में मुत्तहदा हिज़्ब इख्तिलाफ की जलसयाम में पाकिस्तान के तमाम रंग इत्तेहाद व यकजहती का मजहर बनकर जमा हो गए। जलसे की तैयारियों में मुहाजिर कौमी मूवमेंट के हजारों कारकुन हफ्तों पहले से मसरूफ रहे और उन्होंने 20 फुट ऊंचा प्लेटफॉर्म तैयार किया जिस पर 500 से ज्यादा लोगों के बैठने की गुंजाइश थी। यूं इंतजाम और इंतजाम के एतबार से भी ये जलसा बहुत मुनफरिद था। यूं तो इस जलसे का ऐलान और एहतमाम मुहाजिर कौमी मूवमेंट के रहनुमा जनाब अल्ताफ हुसैन ने किया और उसकी तैयारियों और शानदार कामयाबी का सेहरा भी उनके सर है, लेकिन उन्होंने ये ऐलान किया था कि वो ये जलसा फख्र पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के सदर और पाकिस्तान की सियासत में अपनी शराफत और दियानत से अवाम को नई मंजिल की तरफ ले जाने वाले पुरज़म कायद जनाब नवाज शरीफ के एजाज से कर रहे हैं। इस जलसे के सिलसिले में कराची की तमाम अहम सड़कों को खूबसूरती के साथ इस्तकबालिया नारों, बैनरों और मियां नवाज शरीफ की कदावत तस्वीर से सजाया गया था। जलसागाह में भी दाखिले के लिए सिंध, बलूचिस्तान और सरहद के नाम से 4 बड़े दरवाजे बनाए गए थे। सैकड़ों लोग टोलियों की सूरत में सुबह ही से जलसागाह में आना शुरू हो गए थे और ये सिलसिला दिन भर जारी रहा। पाकिस्तान की तारीख गवाह है कि जब भी किसी बड़े मकसद और जात पात की तमीज सूबों और शहरों के फर्क से अलग होकर वसी तर कौमी मफाद के लिए किसी सियासी रहनुमा ने पाकिस्तानी कौम को आवाज दी तो हर पाकिस्तानी ने उसकी आवाज पर लब्बैक कहा। ये जलसा इसकी ताजा मिसाल है। अमेरिका के नशरियाती इदारे इस जलसे के हाज़रीन की तादाद खा 30 लाख बताएं, बताने वाले खा 20 लाख बताएं या मुत्तहदा हिज़्ब इख्तिलाफ के रहनुमा उसे 60 लाख का इज्तिमा कहें, हर सूरत में एक बात यकीनी है कि ये इज्तिमा एक तारीख साज इज्तिमा था और उस दिन से पाकिस्तानी अवाम ये जान चुके हैं कि हक और सच की राह कौन सी है, कौन मुल्क की खिदमत करना चाहता है, कौन गरीब अवाम के लिए सही मानों में ऐसे काम करना चाहता है जिनसे महंगाई कम हो, आमदनी में इजाफा हो, बेइंसाफी और जुल्म का खात्मा हो और सबसे बढ़कर ये कि पाकिस्तान का नाम अक़वाम आलम में बुलंद हो। इस तारीख साज जलसे के मेहमान ख़ुसूसी इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद के सरबराह, अपोजिशन के रूह रवां और पंजाब के वजीर आला जनाब नवाज शरीफ जलसे में शिरकत के लिए कराची पहुंचे तो मुहाजिर कौमी मूवमेंट के चेयरमैन जनाब अजीम तारिक बनफ्स नफीस अपने हजारों साथियों के साथ उन्हें खुशामदीद कहने के लिए मौजूद थे। तुम भी आगे बढ़ो, हाथ में मेरे हाथ और तुम भी आगे बढ़ो, इसी तरह से बढ़ते जाओ, पीछे ना हटो, इसी तरह से बढ़ते जाओ, पीछे ना हटो, हाथ में मेरे हाथ और तुम भी आगे बढ़ो, हाथ में मेरे हाथ और तुम भी आगे बढ़ो। एयरपोर्ट से उन्हें कौमी परचम के साए में वीआईपी लाउंज तक लाया गया। इसी तरह से बढ़ते जाओ, पीछे ना हटो। कराची के लाखों अवाम ने फख्र पाकिस्तान,
نواز شریف کے استقبال کے لیے دیدہ و دل فرش راہ کر دیے۔ مملکت خداداد پاکستان نے جب سے اپنا سفر شروع کیا اس وقت سے اب تک کہیں بھی اتنا بڑا اجتماع دیکھنے میں نہیں آیا، اور نہ ہی کبھی بلوچستان، سندھ، سرحد اور پنجاب کے تمام اہم سیاسی رہنما ایک پرچم تلے ایک ہی اسٹیج پر اتنی بڑی تعداد میں بیٹھے۔ یہی صورتحال عوام کی تھی، نہ کوئی پنجابی تھا، نہ کوئی پٹھان، نہ کوئی مہاجر تھا اور نہ کوئی سندھی یا بلوچی، سب پاکستانی تھے، ایک پاکستانی پرچم تلے جمع تھے۔ مزار قائد کے سائے تلے میلوں تک پھیلے ہوئے اس جلسے میں قائدین کی آمد کے ساتھ ہی استقبالیہ نعرے اور تالیاں گونجتی رہی۔ جناب نواز شریف، الطاف حسین اور دیگر رہنماؤں کے ساتھ اسٹیج پر نمودار ہوئے تو لاکھوں لوگوں نے ان کا والہانہ استقبال کیا۔ جلسہ عام سے تمام اہم قائدین نے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ مسائل و مسائل کی وجہ سے عوام حکومت سے بددل ہو چکے ہیں اور جمہوریت کے خلاف ہر سازش کو ناکام بنا دیا جائے گا۔ اس موقع پر قائدین نے قومی یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے علاقوں کے عوام کی طرف سے کراچی کے غیور باشندوں کو محبت اور اخوت کا پیغام بھی پہنچایا۔ مقررین نے تمام اہم قومی مسائل پر روشنی ڈالی اور انہیں جمہوری طریقے پر بات چیت کے ذریعے طے کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ خاص طور پر انتخابی سیاست کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اس تاریخ خاص موقع پر یہ فیصلہ بھی کیا گیا کہ آئندہ ہر سال
26 जनवरी को कौमी यकजहती के दिन के तौर पर मनाया जाएगा। पंजाब के वज़ीर आला जनाब नवाज शरीफ ने जलसे से खिताब करते हुए कहा, आज कराची के जागने का दिन है और जब कराची जागता है तो पूरा पाकिस्तान जाग उठता है। और जब पाकिस्तान जागता है तो जुल्म, नफरत, रिश्वत और बेचैनी की तारीख रात खत्म हो जाती है। मेरे साथियों, आपका ये जोश और जज्बा और जिस खुली बाहों से और खुले दिल से आपने हमारा इस्तकबाल किया है, आपने हमारा दिल मोह लिया है, आपके इस जज्बे का हर नक्श हमारे दिल से कभी नहीं मिट सकता और हम सारी जिंदगी आपका ये इस्तकबाल नहीं भूल सकते। हम यहां से कायद के मज़ार को देख रहे हैं। उस वक्त पंजाबी, महाजर, सिंधी, बलोची और पठान मीनार पाकिस्तान के साए तले जमा थे। उस इत्तेहाद का मकसद, उस इत्तेहाद का तोहफा पाकिस्तान का वजूद था। आज के इत्तेहाद का मकसद पाकिस्तान को जुल्म की हुकूमत, नफरत की सियासत, बेगैरती और बेहयाई से निजात दिलाना है। हम उस वक्त भी कामयाब थे और आज भी कामयाब हैं। आज खुदा का शुक्र है कि सारे भाई आज पाकिस्तान के झंडे तले यहां पर जमा है। जो नजारा हमारे कायद ने दिखाया था, आज वही नजारा शहर कायद हमें दिखा रहा है। मेरे दोस्त अल्ताफ हुसैन ने मुझे भी बताया है कि यहां चारों तरफ रास्ते बंद हो चुके हैं, सड़कें ब्लॉक हो चुकी हैं और न अंदर आने का और न बाहर जाने का कोई रास्ता है। आज मैं पीपल्स पार्टी की हुकूमत की वजीर आजम को यह दावा देता हूं कि आके इस समुंदर को देखो, ये जलसा नहीं है, ये समुंदर है। कि जब इंतखाबात मुल्क के अंदर होते हैं तो अवाम क्या तवक्को करती है हुकूमत से? अवाम समझती है कि मसाइल हल होंगे, अवाम समझती है लोगों को रोजगार मिलेगा, रिश्वत की लानत खत्म होगी, पाकिस्तान तरक्की करेगा, पाकिस्तान के शहरी, पाकिस्तानी कौम खुशहाल होगी और लोगों को रोटी मिलेगी, लोगों को सहूलतें मिलेगी। ये वही पार्टी है जिसने कौम के साथ रोटी, कपड़े, मकान का वादा किया था ये नहीं किया था? बताओ कितनों को रोटी दी है? मैं कहता हूं कराची के अंदर पानी पीने को नहीं मिलता, तुम रोटी कहां से दोगी? बताओ, ये रोटी, कपड़ा, मकान का नारा लगाने वाले कितनों को रोटी दी है, कितनों का मकान दिया है, कितने को उन्होंने कपड़ा दिया है? आज अगर जानना चाहते हो तो पंजाब के अंदर आओ और देखो कि हमने कोई नारा लगाए बगैर खुदा के फजल और करम से 7.5 लाख प्लॉट हमने गरीबों में तकसीम किए हैं। मेरे दोस्तों, यहां पर ये खून खराबे का मसला जानबूझकर पेश किया जाता है ताकि लोगों की तवज्जो रोटी, कपड़े, मकान से हटाई जाए और दूसरी तरफ लगाई जाए।
میرا یہ بھائی غلام مصطفیٰ جتوئی یہاں پر بیٹھا ہے، جب تک یہ ہے، جب تک ہمارے یہ ساتھی ہیں، جب تک یہ ساتھار ہے، سندھو دیش کبھی نہیں بن سکتا۔ ہمیں پنجابی سے بھی اتنی محبت ہے جتنی سندھی کے ساتھ ہے، ہمیں بلوچی سے بھی اتنی محبت ہے جتنی پٹھان کے ساتھ ہے، لیکن ہمیں مہاجروں کے ساتھ کچھ زیادہ محبت ہے۔ قربانیاں آپ نے پاکستان کو بنانے کے لیے دی ہیں، کسی اور نے اتنی قربانیاں نہیں دی ہیں۔ پاکستان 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 مہاجر قومی موومنٹ کے قائد جناب الطاف حسین نے اپنے خطاب میں کہا، آج اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے میں تھوڑی سی کچھ مختلف باتیں کرنا چاہوں گا۔ میں سی او پی کے قائدین کو جتوئی صاحب کو، میاں نواز شریف صاحب کو، خان عبدالولی خان صاحب کو، پروفیسر غفور صاحب کو، بیگم عابدہ حسین صاحبہ کو، مولانا عبدالسمیع صاحب کو، ہمارے فضل الرحمان صاحب کو، قاضی حسین احمد صاحب کو، نواب زادہ نصر اللہ خان صاحب کو، حاجی قدر گل صاحب کو، اور اویا صاحب کو، اور پیر مظہر الحق صاحب کو، جتنے یہاں پر قائدین بیٹھے، ان سب کو آپ کی جانب سے اس اسٹیج پر جہاں وہ بیٹھے ہیں آنے پر، اس جلسے میں شرکت پر خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں۔ کہ ہم اپنے عمل سے بتانا چاہتے ہیں کہ خان عبدالولی خان صاحب ہم آپ کے لیے بڑا دل رکھتے ہیں، ہم پختون بھائیوں کے لیے بڑا دل رکھتے ہیں۔ میاں نواز شریف صاحب ہم آپ کے لیے بڑا دل رکھتے ہیں، ہم پنجابیوں کے لیے بڑا دل رکھتے ہیں۔ جتوئی صاحب ہم آپ کے لیے بڑا دل رکھتے ہیں، ہم سندھی بھائیوں کے لیے بڑا دل رکھتے ہیں۔ مفتی صاحب نہیں آئے، ہم ان کا بھی انتظار کر رہے تھے، لیکن بلوچستان سے جو لوگ بھی یہاں پر آئے ہیں، ہم ان سے کہنا چاہتے ہیں یہ اسٹیج، یہ محنت جو کچھ بھی کی گئی تھی وہ بلوچستان کے لوگوں آپ کے لیے بھی کی گئی تھی، اور بات کبھی سچی ہوتی ہے جب عمل کر کے دکھایا جائے۔ ہم نے عمل کر کے دکھا دیا ہے۔ آپ تقاریر میں لوگوں نے کہا کہ تحریک پاکستان یاد آ گئی، 1940 کی قرارداد یاد آ گئی، 23 مارچ یاد آ گئی۔ حاجی بلور صاحب نے ابھی پچھلے دنوں انٹرویو دیا، میں انہیں سلام پیش کرتا کہ انہوں نے یہ کہا کہ قومیت مانو یا نہ مانو، ایک قوت تو ہے، اسے ماننا پڑے گا، حق کہنے کی جرت ہونی چاہیے۔ یہ حقیقت نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ 60 لاکھ انسانوں کا سمندر، یہ جھوٹ نہیں ہے، فریب نہیں ہے، اور یہ مجھے سننے کے لیے نہیں، تمام قائدین کو پیار محبت کے ساتھ ایک جگہ بٹھانے کے لیے عملی طور پر رات دن انہوں نے محنت کی ہے۔ ہم نے کسی سیاسی جماعت سے خدا کی قسم ایک ٹیڈی پائی نہیں لی ہے، 1 لاکھ خرچ ہوا ہو یا 60 لاکھ خرچ ہوئے ہو، سب ہم نے غریبوں سے چندہ جمع کر کے تمام تر اخراجات ہم نے پورے کیے ہیں۔ کس لیے؟ تو یہ سن بتانے کے لیے نہیں۔ اور یوں قومی رہنماؤں کے تاریخی خطاب کے بعد لاکھوں افراد کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر پاکستان کی بقا، سالمیت اور یکجہتی کے جذبات سے بھرپور
جلسہ گاہ سے نکلا۔ اس جلسے نے قومی سیاست کو ایک نیا رخ عطا کیا، سوچ کا نیا انداز پیدا کیا اور قوم کی یکجہتی کی علامت بن گیا۔ ہجوم کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ لوگوں کو گھروں تک پہنچنے میں 10 سے 12 گھنٹے لگے، اور اس طرح یہ تاریخ ساز جلسہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ پاکستان پائندہ باد۔